अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ला जुनाहा, कोई गुनाह नहीं, अलैकुम तुम पर, इन अगर तलक़तुमु, अगर तुम तलाक दो, अन्निसाअ, औरतों को, माँ नहीं, माँ जो के लम नहीं, के अभी नहीं, तमस्सुहुन्ना, तुम सब ने छुआ हो उनको, औ तफ़रिदु, या ना तुम सब ने मुकर्रर किया हो, लहुन्ना फ़रीदतन, लहुन्ना उनके लिए, फ़रीदतुन उनका महर, व मत्तिउहुन्ना और तुम सब फ़ायदा पहुँचाओ उन्हें, अलल मूसिई खुशहाल पर, क़दरुहु इसकी ताकत के मुताबिक, व अलल मुक़तिरी व और अलल मुक़तिरी और तंगदस्त पर, क़दरुहु इसकी ताकत के मुताबिक, मताअन फ़ायदा पहुँचाना है, बिल-मारूफ़ अच्छे तरीके से, हक़्क़न ये हक़ है, अलल मुहसिनीन सब नेकी करने वालों पर, व इन और अगर तलक़्तुमूहुन्ना तुम सब तलाक दे दो उनको, मिन क़ब्ली इससे पहले, अन के तमस्सुहुन्ना तुम सब हाथ लगाओ इनको, वक़द इस हाल में कि यकीनन तुम मुकर्रर कर चुके हो, लहुन्ना उनका फरीदतन उनका महर, हक़ महर, निस्फ़ु तो आधा, माँ तो आधा दो, जो तुमने मुकर्रर किया हो, इल्ला मगर अन ये के याफ़ूना वो औरतें खुद माफ़ कर दें, औ याफ़ू या वो माफ़ करे, अल्लज़ी बियदिही जिसके हाथ इख्तियार में, उक़्दतुन निकाह उक़्द निकाह है, व अन और ये कि ताफ़ू तुम सब दरगुज़र करो और पूरा महर अदा करो, अक़रबु ये ज़्यादा करीब है लित्तक़वा तक़वा के, वला और मत तंसौ तुम सब भूलो, अल फ़द्ला एहसान करना, बैनकुम अपने दरमियान, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, बिमा इसको जो तअमलून तुम सब अमल कर रहे हो, बसीर खूब देख रहा है। हाफ़िज़ू तुम सब हिफाज़त करो, अलस सलावाति नमाज़ों की, वस सलातिल वुस्ता और दरमियानी नमाज की, वक़ूमू और तुम सब खड़े हुआ करो, लिल्लाहि अल्लाह के सामने, क़ानितीन सब अदब व नियाज़ के साथ, फ़इन फिर अगर खिफ़्तुम तुम हालत खौफ में हो, फ़रिजालन तो पैदल, औ रुकबानन या सवार, फ़इज़ा बस जब अमिनतुम तुम सब अमन में हो जाओ, फ़ज़्कुरुल्लाह तो तुम सब याद करो अल्लाह को ऐसे, कमा अल्लमकुम जैसे उसने सिखाया है तुम्हें, माँ जो लम नहीं, तकूनु तुम तुम सब तालमून थे जानते, वल्लज़ीना और वो लोग जो युतवफ़्फ़ून फौत हो जाएँ, मिनकुम तुम में से, व यज़रूना और वो सब छोड़ जाएँ, अज़वाजन बीवियाँ, वसीयतन वसीयत कर जाएँ, कि अज़वाजिहिम अपनी बीवियों के हक़ में कि मतान फ़ायदा पहुँचाया जाए, इलल हौली 1 साल तक, गैर इखराज और घर से ना निकाला जाए, फ़इन फिर अगर खरजना वो खुद चली जाएँ, फला जुनाहा तो नहीं कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, फ़ीहिमा इसमें जो फ़ालना उन्होंने किया हो, फ़ी अनफुसिहिन्ना अपनी ज़ात के बारे में, मिन मारूफ़ मुनासिब फ़ैसला, वल्लाहु और अल्लाह अज़ीज़ुन गालिब हकीमुन हिकमत वाला, वल वलिल मुतल्लकाति और तलाक याफ्ता औरतों को भी मताउन कुछ फ़ायदा पहुँचाया जाए, बिल मारूफ़ दस्तूर के मुताबिक, हक़्क़न हक़ है अलल मुत्तकीन
پرہیزگاروں پر۔ کذالک اسی طرح یبین اللہ، اللہ صاف صاف بیان کرتا ہے، لکم تمہارے لیے، آیاتہ اپنے احکام، لعلکم تعقلون تاکہ تم سب سمجھ بوجھ سے کام لو۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کریں گے جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ متیعوہن، متاع، مال و متاع، متاع کارواں، علی، علیحدہ، علی الاعلان، علی العموم، الموسع، وسیع، وسعت، قدرہ، مقدار، مقدر، تقدیر، مقدور، بالمعروف، عرف، معروف، معرفت، حقا، حق تعالی، کتمان حق کا حق، المحسنین، احسان، محسن، احسانات، محسنین، طلقتموہن، طلاق، طلاق یافتہ، من جانب، من حیث القوم، اثر من الشمس، تمسہن، مس، مساس، چھونا، فرضتم، فرض، فرائض، فریضہ، مفروضہ، یعفون، عفو، درگزر، معاف، معافی، فی یدی، ید طولا، ید بیضا، رفع یدین، عقدتو، عقد نکاح، عقیدہ، عقدہ، حل کر دیا، اقرب، قرب، قریب، مقرب، تقریب، قربت، تنسو، نسیان، نسین، منسین، بھولنا، بینکم، بین، بین الاقوامی، بین السطور، تعملون، عمل، عامل، معمول، تعمیل، اعمال، حافظو، حفاظت، حافظ، محافظ، تحفظ، الوسطی، وسط، وسطی، مشرق وسطی، اوسط، قومو، قیام، مقیم، قائم، اقامت، خفتم، خوف، خائف، آمین تم، ایمان، مومن، امن، فذکرو، ذکر، ذاکر، مذکور، تذکرہ، علمکم، علم، عالم، معلوم، تعلیم، معلومات، یتوفون، فوت، وفات، متوفی، منکم، من جانب، من حیث القوم، ازل من الشمس، ازواجا، زوجہ، زوجیت، ازواج مطہرات، وصیت، وصیت، وصیت نامہ، یہ ازواجہم، زوجہ، زوجیت، ازواج مطہرات، متاعن، مال و متاع، متاع کارواں، اخراج، خروج، خارج، امور خارجہ، گناہ، گناہ، فعلنا، فعل، فاعل، مفعول، للمطلقات، طلاق، طلاق یافتہ، مطلقہ، علیکم، علیحدہ، علی الاعلان، علی العموم، المتقین، تقوی، متقی، یبین، بیان، بین الدلیل، مبینہ طور پر، تأکلون، عقل، عاقل، معقول، ترا، رویت حلال کمیٹی، غیر مرئی اشیاء، خرج، خروج، خارج، اخراج، امور خارجہ، دیارہم، دار الامان، دار الخلافہ، دیار خیر۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔